अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जकी अब्बास। नाज़रीन, वो कहते हैं कि वा तो इज्ज़त मंतशा वा तो जिल्लो मंतशा। वो जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। बिल्कुल उसी तरह से वो सुपर पावर जिसने रिजीम चेंज ऑपरेशन के तहत इमरान खान की हुकूमत का धड़म तख्ता किया था, अब वही अमेरिका कप्तान के हक में खड़ा हो गया है। उसकी जानिब से बड़ा ऐलान कर दिया गया है, एक बड़ी गवाही आ गई है। ये ऐलान क्या है और गवाही क्या सामने आई है, नंबर वन आपके सामने ये रखना है। फिर आपको यह भी बताना है कि अक़वाम मुत्तहिदा में खान को खिताब की दावत दी गई है। हाँ, ना तो वज़ीर आज़म है, ना सदर है, ना ही ओपोजिशन लीडर है, ना ही हुकूमती किसी बड़े ओहदे के ऊपर विराजमान है कि उसको बुलाया जाए। और अक़वाम मुत्तहिदा जहां पर इस वक्त अगर अगले महीने जो इजलास होने जा रहा है, वहां पर तो शहबाज शरीफ साहब को जाना चाहिए था, क्योंकि वो वज़ीर आज़म है और मुल्क के सरबराह है, तो वहां पर उनको खिताब करना चाहिए था। तो इमरान खान को खिताब की दावत क्यों दी गई है? और इट्स अ बिग क्वेश्चन, ये मैंने आपको बताना है। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज है। फिर उसके साथ साथ आपको यह भी बताना है कि मरियम नवाज की जानिब से कुछ 3 से 4 प्लांटेड सहाफी, जो उनके हामी सहाफी हैं, उनको क्या टास्क दिया गया है और वो टास्क हासिल करने में किस हद तक कामयाब हुए हैं, जो एक बयानिया बनाने को लेकर, इमरान खान को लेकर और फिर एस्टैब्लिशमेंट को लेकर ये एक ट्रायका बना हुआ है। तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखूंगा। मेरी गुजारिश आपसे यह है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं, क्योंकि इंटरनेशनल अखबार है और इंटरनेशनल जरीदा है फॉरेन पॉलिसी, और ये अमेरिका का है। अब वहां पर उसमें आज एक जो है वो आर्टिकल पब्लिश हुआ, जो कि इमरान खान के ऊपर जो उन्होंने जो है वो पब्लिश किया है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के अंदर जो इतना बड़ा लीडर भुट्टो के बाद अगर कोई सामने आया है तो वो इमरान खान है, और इमरान खान पॉपुलैरिटी के रिकॉर्ड तोड़ रहा है। वो किस तरीके से इमरान खान की तारीफों के पुल बांध रहे हैं, पहले तो वो सुन रहे हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया, द सेंटर ऑफ ग्रेविटी इन दिस डिस्प्यूट रिमेन्स फॉर्मर पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, who since being disposed in April through a no confidence vote has been pressing for early general elections। अब इमरान खान के हवाले से उन्होंने कहा कि इमरान खान को जो तरीके अदम एतमाद है उसके जरिए हटाया गया था, और इमरान खान चाहता है, अप्रैल के अंदर इसको हटाया गया था, और इमरान खान जो है वो अर्ली इलेक्शन चाहता है। द इनकम्बेंट कोलिशन गवर्नमेंट लेड बाय प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हैज रेसिस्टेड इमरान खान प्रेशर, और साथ उन्होंने कहा शरीफ एंड हिज बैकर्स इन द पाकिस्तान आर्मी फियर्स खान्स पार्टी। वो कह रहे हैं कि ये जो खुसूसी तौर पर शहबाज शरीफ हैं और इसकी जो कोलिशन है वो खान से डरती है, और ना सिर्फ डरती है बल्कि द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुड कम इन फर्स्ट और इवन स्वीप इन द पोल्स। उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो अगले इलेक्शन के अंदर नंबर 1 होगा, बल्कि क्लीन स्वीप करेगा। ये मैं नहीं कह रहा, ये फॉरेन पॉलिसी है वो कह रहा है। और इसके साथ साथ उनकी जानिब से ये कहा गया, देयर वरीज आर सस्टेन्ड सिंस लूजिंग पावर एट द नेशनल लेवल। Khan's PTI has shown formidable power on the street and at the ballot box। उन्होंने फिर आगे बात करते उन्होंने कहा कि इमरान खान ने ना सिर्फ जब वो बाहर निकला है उसने गलियों के अंदर ना ही वो अपनी स्ट्रीट पार दिखाई, बल्कि साथ ही साथ उसने पोलिंग के अंदर जो ज़िमनी इंतखाबात हुए वहां पर भी उसने तहलका मचा के रख दिया। उसने वहां पर भी विन करके बताया कि वो पाकिस्तान का पॉपुलर तरीन लीडर है। अब नाज़रीन गिरामी, ये जो क्योंकि ये बातें जो कर रहे हैं, और इसी वजह से आगे फिर वो चलकर कहता है कि इसी वजह से शहबाज शरीफ जो है वो इंतखाबात में जाना नहीं चाहता। उसको पता है कि अगर हम इंतखाबात में गए तो हम हार जाएंगे, और क्लीन स्वीप के डर की वजह से उनको पता है कि इसी वजह से वो थोड़ा सा आगे आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। आज इसी वजह से आपको मालूम है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो तो बड़े गुस्से में थे, और उन्होंने इमरान खान को कहा कि ये जितना बड़ा मफाद परस्त और इतना बड़े गुस्से के साथ उन्होंने कहा कि गद्दार जो है वो पाकिस्तानी तारीख में बल्कि दुनिया के अंदर पाकिस्तान का दुश्मन नहीं कोई होगा जितना इमरान खान है। आज उनकी जानिब से ये जो है वो बयान भी दिया गया। लेकिन ये खौफ है जो कि फॉरेन पॉलिसी भी इसके ऊपर अब बात करता दिखाई दे रहा है। अब नाज़रीन, मैंने कहा ये चीजें आपके सामने रख दूं, ये बहुत ज्यादा जरूरी था। आफ्टर दैट अब मैं आपके सामने एक और खबर रख देता हूं। अब जिस तरीके से इमरान खान को अगले महीने जो अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास है उसमें तलब किया गया, उन्होंने इजलास के अंदर खिताब की दावत दी है। होना तो ये चाहिए था, पाकिस्तान का सरबराह तो शहबाज शरीफ है,
تو شہباز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ کے عہدے پہ وہ فائز ہیں، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ وہاں پر جاتے، اور نہ صرف یہ بلکہ جا کر وہاں پر خطاب کرتے۔ لیکن عمران خان نہ تو کوئی اس کے پاس سرکاری عہدہ ہے، نہ وہ سربراہ مملکت ہے، نہ ہی وہ وزارت عظمیٰ کے اوپر فائز ہے، نہ ہی صدارت کا عہدہ ان کے پاس ہے، نہ ہی اپوزیشن لیڈر ہے، تو پھر کیسے ان کو دعوت دی گئی؟ اب جناب والا ان کی جانب سے انٹرنیشنل لیڈر ہونے کے ناطے انہوں نے عمران خان کو ایک انٹرنیشنلی اپنی ساکھ بنانے اور انٹرنیشنل لیڈر ہونے کے ناطے کلائمیٹ چینج کے اوپر جس طرح سے انہوں نے کام کیا، بلین ٹری سونامی کے اوپر جس طرح سے انہوں نے اپنا کام کیا، دنیا کے اندر اپنی ریکگنیشن بنائی، اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے ان کو وہاں پر طلب کیا گیا اور کہا گیا کہ آپ آئیں اور آ کر یہاں پر خطاب کریں۔ یہ عزت ہوتی ہے جب آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں۔ بیکاریوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ وہ کہا تھا نا شہباز شریف صاحب نے، بیگرز کانٹ بی چوزرز، کہ جو فقیر ہے، جو مانگنے والا ہے، وہ کبھی انتخاب کرنے والا نہیں ہو سکتا۔ تو اسی وجہ سے ان کا انتخاب نہیں کیا گیا ہے تو خان کا کیا گیا ہے، خان کو بلایا گیا ہے۔ وہی سپر پاور جو کہ عمران خان کے رجیم چینج آپریشن کو لے کر جو ہے وہ بڑا پیش تھا، عمران خان کو ہٹانے میں، عمران خان کا دھڑم تختہ کرنے میں ایک مین رول تھا، وہ ایک لیٹر، وہ جو سائفر کی بات ہوتی ہے، کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اس کے باوجود خان کو دوبارہ سے وہاں پر بلایا گیا ہے۔ تو یہ ہے عزت اور یہ ہے شہرت، اور یہاں پر پاکستان کے اندر ایک دہشت گرد جس کو ڈکلیئر کیا گیا، اس کو عالمی سطح پہ بلایا جا رہا ہے۔ پاکستان، اس کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ چل رہا ہے پاکستان کے اندر، خان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات عائد کی گئی ہیں، آج بھی سماعت تھی۔ تو یہ چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ کس طریقے سے عمران خان کی عالمی سطح کے اوپر بھی ریکگنیشن ہو رہی ہے۔ میں نے کہا یہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں تاکہ آپ کے پاس جو ہے وہ آپ کو پتا ہو، آپ کے پاس سند رہے اور بوقت ضرورت کام آ سکے۔ اچھا، آفٹر دیٹ اب آ جائیں جو ایک اور بڑی اہم خبر ہے، کیونکہ جو مریم نواز ہیں ان کی جانب سے اپنے مخصوص صحافیوں کو، 3 سے 4 صحافی جن کو ٹاسک دیا گیا، وہ جو واٹس ایپ صحافی نا، اب اعزاز سید بھی ہیں، ان میں اور بھی 2-3 ہیں، تو ان کو ٹاسک دیا گیا کہ عمران خان سے کچھ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں نکلواؤ، کوئی ایسے الفاظ تو اس کے منہ سے نکلواؤ جو کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے طور پر ان کے عمران خان کے خلاف جو ہے وہ کنڈکٹ کیے جا سکے، اس کو وہاں پر کھڑا کیا جا سکے۔ آج بھی جب عمران خان صاحب عدالت میں پیش ہو، اسی طرح سے تند و تیز سوالات کیے جا رہے ہیں نا، خان جب بھی عدالت میں پیش ہوتا ہے تو ان لوگوں کو بالخصوص جو سیکیورٹی ہے، سیکیورٹی کے اندر سے وہ گزر کے عمران خان کے پاس چلے جاتے ہیں اور وہاں پر وہ سوال کرتے ہیں۔ آج بھی اسی طرح سے چپتے ہوئے سوال کیے گئے، کہا گیا کہ خان صاحب آپ کی جو بیگم ہے بشرا بی بی، انہوں نے جو ہے وہ ملک ریاض سے وہ ہیروں کا ہار لیا ہے، قیمتی ہیرے لیے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ تو خان صاحب نے کہا کہ کوئی ہیرے بہت کم قیمت ہیں، کوئی اور بات کرو، کوئی اور سوچو۔ خان بھی آتا ہے، وہ جناب والا ایسے اس سے خوبصورت طریقے سے ان کو ڈیل کر کے نکل جاتا ہے، 2-4 جھگتے لگاتا ہے اور سنا کر نکل جاتا ہے۔ تو یہ اس وقت کے حالات ہیں۔ خان کو بیسیکلی وہ ایک بیانیہ لینے کے لیے، کیونکہ پہلے آرڈرز تو پیچھے سے خان صاحب کے وہ نواز شریف صاحب کی طرف سے ہو چکے ہیں نا، کہ آپ نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ لینا ہے تبھی آپ مارکیٹ میں جا سکتے ہیں، عوام میں جا سکتے ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ کی جانب سے یہ ٹاسک سونپا گیا اور اسی کے تھرو یہ ساری کی ساری گیم کی جا رہی ہے۔ میں نے کہا تمام تر جو اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔